मसीह खुदावंद के जलाली और खूबसूरत तरीन नाम में नाजरीन गवाही टेलीविजन प्रोग्राम चिराग राह लेकर एक बार फिर नवीद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है और खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि आज फिर आपको और मुझे आमने सामने होने का इत्तेफाक हुआ है ताकि हम मिलकर मुकद्दस कलाम की खूबसूरत बातों को सीखने वाले हों। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए और इस खूबसूरत चैनल के लिए जिसके वसीला से खुदावंद मुझे और आपको बरकत बख्शता है। आज फिर एक नए मजमून को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं और यह बहुत ही खूबसूरत मजमून है जो मेरे लिए और आपके लिए बहुत बाबरकत है। क्या कभी आपके जहन में यह सवाल पैदा हुआ कि पता नहीं खुदा मेरी दुआ क्यों नहीं सुनता, पता नहीं मेरी दुआ का जवाब क्यों नहीं मिलता, आखिर कब खुदा मेरी दुआ का जवाब देगा? मैं वहां भी गया, मैं वहां भी गया, मैं वहां भी बैठा, मैं वहां भी उठा, फलां चर्च, फलां जगह, फलां खादम ने दुआ की, मैं भी कीती है, लेकिन अभी तक जवाब नहीं मिला। क्या कभी ऐसा सवाल आपके जहन में उठा? अगर ऐसा सवाल आपके जहन में उठा तो फिर आज खुदा के कलाम की रोशनी में मैं आपको इसका जवाब बताना चाहता हूं और यह जवाब मेरी अपनी जात से नहीं है बल्कि खुद खुदा अपने मुकद्दस कलाम के वसीला से मुझे और आपको जवाब दे रहा है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है, आपकी तरह मैं भी अपनी जिंदगी में महसूस करता हूं बेशुमार दुआएं हैं जिनके जवाब नहीं मिले। खैर, एक तो रीजन यह है कि खुदा की मर्जी होती है, लेकिन एक और बात जो मेरी और आपकी जात से ताल्लुक रखती है उसका हमारे लिए जानना जरूरी है। जब हमारी तार उसके साथ ठीक हो जाएगी, हमारा राबता उसके साथ बहाल हो जाएगा, तो फिर बाकी जो काम है क्यों ना हम उस पर छोड़ें, क्योंकि वो हमारी भलाई चाहता है। जवाब दे या ना दे ये उसकी पाक और मुकद्दस मर्जी है। जरूरी नहीं कि हमारी हर दुआ का जवाब यस में हो। बाज़ औक़ात हमारी दुआओं के जवाब खुदा की तरफ से नो में भी होते हैं और शायद ये नो हमें अच्छा ना लगे, लेकिन आप अपने बारे में ज्यादा बेहतर नहीं जानते, मैं अपने बारे में ज्यादा बेहतर नहीं जानता, वो हमारे बारे में ज्यादा बेहतर जानता है। लिहाजा जब वो कहता है नो तो हमें इस नो को भी सिद्क़े दिल से कबूल करने की जरूरत है। आपकी तवज्जो मैं पुराने अहदनामा में से यसाया 59 बाब की तरफ लाना चाहता हूं। यसाया 59 बाब और उसकी पहली 3 आयात। किताब मुकद्दस में लिखा है, देखो खुदावंद का हाथ छोटा नहीं हो गया कि बचा ना सके और उसका कान भारी नहीं कि सुन ना सके, बल्कि तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के दरमियान जुदाई कर दी है और तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रोपोश किया, ऐसा कि वो नहीं सुनता, क्योंकि तुम्हारे हाथ खून से और तुम्हारी उंगलियां बदकिरदारी से आलूदा हैं, तुम्हारे लब झूठ बोलते और तुम्हारी जबान शरारत की बातें बकती है। खुदावन आज अपने पाक कलाम के वसीला से मुझे और आपको बरकत बख्शे। और जब आप अभी मैं इन आयात को आपकी खिदमत में तलावत कर रहा था, अगर तो आपने कान लगाकर सुनी हूं, अगर आपने दिल से इन बातों को सुना हो, और मैं आपको यह बात बताना चाहता हूं कि इस रेफरेंस के दौरान ही, इसके पढ़े जाने के दौरान ही खुदावंद के पाक रूह के वसीला से आपकी दुखती रग पर उंगली रख दी गई है। ऐसा ही नहीं है क्या? बिल्कुल ऐसे ही है। आप जानते हैं यहां पर क्या लिखा हुआ है कि खुदा का हाथ इतना छोटा नहीं कि बचा ना सके।
آپ کو بائبل کی باتیں پتہ ہی ہے، یسوع دور ہی سے کہہ دیتا ہے تو صوبیدار کا نوکر شفا پا لیتا ہے، دور سے دعائیں ہوتی ہیں تو مریض شفا پا لیتے ہیں، خدا کے خادم دوسرے ممالک سے دعا کرتے ہیں تو لوگ یہاں پر ٹھیک ہوتے ہیں، ہم یہاں سے دوسرے ممالک کے لیے دعا کرتے ہیں، خدا ان کی وہاں پر سنتا ہے، دوسرے شہروں سے دوسرے شہروں میں دعا ہوتی ہے اور خدا وہاں بھی اس دور کے شہر والے لوگوں کی دعا کو بھی سن لیتا ہے۔ لیکن میں آپ کو یہی بات تو بتا رہا ہوں، خدا روح ہے اور خدا کے ہاتھ میری طرح اور آپ کی طرح کے نہیں ہیں، اس کی 5 انگلیاں ہوں اور ہاتھ ہو اور یوں ہو اور 1.5 فٹ لمبا ہو، 2 فٹ 3 فٹ نہ ہو، ہم ان باتوں کے بارے میں نہیں کہہ سکتے کچھ بھی، کیونکہ خدا کا ہاتھ جب ہم کہتے ہیں تو یہ ایک نادیدنی ہاتھ ہے، یہ ایک نادیدنی ہاتھ ہے جو دیکھا نہیں جا سکتا، لیکن اس کے کام ہمیں بڑے خوبصورت طریقے سے نظر آتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے خدا کا ہاتھ اتنا بھاری، اتنا چھوٹا نہیں کہ بچا نہ سکے، اور دوسری طرف اس کا کان اتنا بھاری نہیں کہ سن نہ سکے، اس کا ہاتھ اتنا چھوٹا نہیں کہ بچا نہ سکے، اور اس کا کان اتنا بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکے۔ اس کا مطلب یہ کہ خدا کے کان اتنے تیز ہیں کہ وہ ہمارے دل کے اندر کی آواز ابھی ہماری زبان پر آتی نہیں تو وہ سن لیتا ہے، وہ ہماری نیت، خیال اور ارادوں سے واقف ہے۔ زبور 139 میں زبور نویس حضرت داؤد فرماتے ہیں، اے خدا تو دور ہی سے میرے خیالوں کی اور میری خواب گاہوں کی چھان بین کر لیتا ہے۔ میں اپنے لفظوں میں ان کی بات کو پیش کر رہا ہوں، ہمارے خیالوں کو، ہماری نیت کو، ہمارے دل کے ارادوں کو وہ دور ہی سے پہچان لیتا ہے۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ خدا ہماری اس آواز سے کہیں زیادہ ہمارے دل کی آواز کو سنتا ہے، تو پھر اس کا کان اتنا بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکے۔ تو گویا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے خدا بچا بھی سکتا ہے، خدا سن بھی سکتا ہے۔ ماضی رفتہ میں بھی بچاتا رہا، بنی اسرائیل کی تاریخ مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں کہ خدا نے کہاں کہاں ان کو بچایا، کس طرح سے دانیل کے ساتھیوں کو جلتی ہوئی آگ کی بھٹی میں بچایا، کس طرح دانیل کو بچایا، کس طرح آستر کے وقت اس کی قوم کو، اس کے لوگوں کو بچایا۔ مجھے یہ سب کچھ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ خدا کے کلام سے اچھی طرح واقف ہیں۔ خدا نے خود اپنا ہاتھ یوں کر کے نہیں بڑھایا تھا، لیکن خدا ایسے حالات پیدا کرتا ہے، ایسے وسائل پیدا کرتا ہے، ایسے لوگ پیدا کرتا ہے جن کی سوچوں کو، خیالوں کو، دل کے ارادوں کو وہ تبدیل کرتا ہے اور حالات بدل جاتے ہیں۔ اور یہی تو ایک اہم ترین بات ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ جب آپ کو پتا ہے گلیل کی جھیل میں جب طوفان آیا تھا، شاگرد کہنے لگے ہم تو ابھی ڈوب مریں گے، اب ہم کیا کریں؟ اور یسوع مسیح نے کھڑے ہو کر یہی لکھا ہے کہ آندھی اور طوفان کو، لہروں کو روکا، آندھی اور طوفان کو روکا اور وہ موقوف ہو گئی۔ میں سوچتا ہوں، تھوڑی سی وکری سوچ ہے، لیکن میں سوچتا ہوں چونکہ وہ اختیار کل رکھتا تھا، اس نے موسم کو حکم دیا اور موسم بدل گیا جو ان طوفانی لہروں کو اٹھاتا تھا، اور یوں وہ طوفان ساکت ہو گیا اور پھر شاگردوں کی جان بچ گئی۔ یسوع کے پاس یہ اختیار تھا اور ہے بھی۔ اس کا کان اتنا بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکے، اور اس کا ہاتھ اتنا چھوٹا نہیں کہ وہ بچا نہ سکے۔ وہ سنتا ہے، وہ بچاتا ہے۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں، اگر وہ ماضی میں بچاتا آیا تو وہ آج بھی بچاتا ہے اور رہتی دنیا تک بچاتا رہے گا۔ اس کا اینڈ نہیں ہے۔ وہ عبدالآباد رہنے والا خدا ہے اور وہ اپنے لوگوں کی دعا، منت اور شکر گزاری کو سنتا ہے،
लेकिन एक बात यहां पर लिखी हुई है, हमारा मजमून क्या था कि खुदा हमारी दुआ क्यों नहीं सुनता, हमारी दुआ का जवाब क्यों नहीं मिलता। अगर आपकी दुआ को सुनता होगा तो मुमकिन है ये ठीक होगा, लेकिन शायद कई लोग आपको मिले होंगे, यहां तक कि आपके घर में कई लोग बैठे होंगे, ये जो आपके इर्द गिर्द बैठे हुए हैं, इनमें से भी कई ऐसे होंगे जो ये कहते होंगे, पता नहीं खुदा मेरी क्यों नहीं सुनता, पता नहीं क्या वजह है। हां मैं जानता हूं, हम इसी शहर में और इसी धरती में घूमते रहते हैं और हम देखते हैं खुदा के लोगों के खानदानों में भी जाकर, घरों में भी जाकर लोग अपनी रुदाद और अपनी दास्तान हमें सुनाते रहते हैं। लेकिन आगे इसका जवाब लिखा हुआ है। यह तो सिर्फ पहली आयत थी जिसकी मैं बात कर रहा हूं। दूसरी आयत में लिखा है कि वो तो बचाता है, वो तो हमारी सुनता है, लेकिन कोई मसला है कि वो क्यों नहीं सुनता। तैयार हो जाइए फिर सुनने के लिए, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा। यहां पर हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। देखते रहिए प्रोग्राम चिरागे राह, सिर्फ गवाही टेलीविजन पर।